जी बिल्कुल, इलेक्शन कालअदम करार होने की वजह ही ये थी, जो सस्पेंड किया था कि जो हमारा मेन मसला है, हमने इलेक्शन कन्वीनियर से लेके रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव और सेक्रेटरी कोऑपरेटिव तक सबको ये अप्रोच किया और हाई कोर्ट में भी इसी मसले में गए कि हमारी जो वोटर लिस्ट है, जो इलेक्शन का मेन टूल होता है, उसमें खराबी है, वो गड़बड़ है, क्योंकि जो रियल मेंबर है, एक माफिया ग्रुप है, लैंड माफिया है और बड़े वो सियासी असर और रसूख और पैसे वाले हैं। इलेक्शन से पहले भी उन्होंने हमें धमकियां दी और सोसाइटी ऑफिस में मेरे पास गवाह मौजूद हैं। जी, मैं सबसे पहले तो माल्टन के अवाम का शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने मुझ पे इत्मीनान करते हुए इतने वोटों से मुझे दिलाई। मैं तो इसे पता ही कहूँगा, इतने ज़्यादा मुझे वोट मिले हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश मलिक, आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और आप देख रहे हैं G5 न्यूज़ HD सियालकोट। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं माल्टन वेलफेयर सोसाइटी के उम्मीदवार बराए सदर वहीद भट्ट साहिब। आज हम इनसे बात करेंगे इलेक्शन के कालादम के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। ये सर, क्या हाल है? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि ये अगो की कोऑपरेटिव सोसाइटी के जो संग बुनियाद है वो कब और किसने रखी? ये जी तकरीबन 1951 से इस सोसाइटी पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इसको एक महाजरों और कश्मीरियों के लिए कॉलोनी डिक्लेयर किया था और ज़मीन एक्वायर करके तकरीबन 300 एकड़ के करीब ज़मीन एक्वायर करके इसको कॉलोनी को कायम किया था, जो वक्त के साथ साथ इसमें आता गया। कॉलोनी की जगह मॉडल टाउन सोसाइटी बन गया और इसको अरशाद अहम मरहूम ने बड़े अच्छे तरीके से चलाया। लेकिन उसके बाद बदकिस्मती हमारी ये हुई कि सन 2000 में कुछ करप्ट और लैंड माफिया जहन के फ़रौन ऐसे इस ग्रुप था जो काबज़ हो गया इस सोसाइटी पर और लगातार इस सोसाइटी को खाना शुरू किया और इसकी ग्राउंड्स, स्कूल, कब्रस्तान, मस्जिद वगैरह को ख़त्म करके प्लाट बनाए और अपने फ्रंट मैनों और अजीज़ों का अरब को लाट करके उनसे करोड़ों रुपया कमाया। अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि अदालत ने इलेक्शन को कालादम क्यों करार दिया? इलेक्शन अदालत ने कालअदम करार नहीं था दिया, ये कुछ लोगों ने डिस इन्फॉर्मेशन फैलाई, लेकिन इलेक्शन हाई कोर्ट ने फिल तौर पे वक्ती तौर पे सस्पेंड कर दिया था। ठीक है। और जिसकी वजह उन्होंने ये कही थी कि जो हमने ऑर्डर किया था रजिस्ट्रार को कि 960 बंदों को पहले फैसला करें और उसके बाद इलेक्शन करवाएं, ठीक वो है। वक्ती तौर पे सस्पेंशन थी। तो स्टार कोऑपरेटिव ने ये अदालत को यकीन दहानी कराई है कि वो इंशाल्लाह 960 बंदों का मेरिट पे फैसला करेंगे। तो इसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा। इलेक्शन दोबारा होता है या क्या इसका तरीका करते हैं, ये तो रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव साहब ने फैसला करना है। अच्छा सर, इलेक्शन कालादम होने की कोई खास वजह मुझे बता सकते हैं आप? जी बिल्कुल, इलेक्शन कालअदम करार होने की वजह ही ये थी, जो सस्पेंड किया था कि जो हमारा मेन मसला है, हमने इलेक्शन कन्वीनियर से लेके रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव और सेक्रेटरी कोऑपरेटिव तक सबको ये अप्रोच किया और हाई कोर्ट में भी इसी मसले में गए कि हमारी जो वोटर लिस्ट है, जो इलेक्शन का मेन टूल होता है, उसमें ख़राबी है, वो गड़बड़ है, क्योंकि जो रियल मेंबर हैं, जो हकीकी मेंबरान हैं, जो मकान और घर रखते हैं, जो रहाइश पजीर हैं, जिनके प्लाट हैं, वो लिस्ट में से बाहर निकाल दिए गए हैं और दूसरे मेंबरान जिनका प्लाट और माल्टन से कोई तलक नहीं, उनको डाल दिया गया है। एक रिगिंग की गई है, प्री प्लानिंग, जो कि उस वक़्त के एडमन अफसर और सेक्रेटरी जो सोसाइटी के हैं उन्होंने मिल के की है, जिसके खिलाफ हम अदालत में भी गए। मेन वजह ही ये है कि वोटर लिस्ट ख़राब है, जिसकी वजह से इलेक्शन को सस्पेंड किया गया। तकरीबन 2013 से मैं इस सोसाइटी का मेंबर बना हूँ, जिसके बाद मैंने जब ये करप्शन देखी तो मैंने इसके ख़िलाफ़ एक आवाज़ उठाई और मैं अकेला ही एक मंजिल की तरफ चला था। लोग साथ मिलते गए, कारवां बन गया, जो एक शेर है लेकिन हकीकत में ये हमारे ऊपर सादक आता है। और हमने इस पे करप्शन के ख़िलाफ़ एक जहाद समझ के, और जहाद समझना क्या, ये है ही जहाद, और हमने इस जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की और इसके लिए हमने पिछला इलेक्शन भी लड़ा, जो कि हमारा पहला इब्तदाई इलेक्शन था जिसका हमें एक्सपीरियंस नहीं था। और उसके बाद जब हमें एक थोड़ा सा एक्सपीरियंस हुआ तो हमें पता चला कि असल वजह बुनियाद क्या है इस इलेक्शन में ख़राबी की। जो 20 साल से इस ग्रुप ने ये किया कि जो प्लाट होल्डर थे उनको बाहर निकालते गए और अपनी मन मर्जी, अपनी पसंद की वोटर लिस्ट बनाई। जैसा कि इस दौर में हुआ कि जो सदर का उम्मीदवार था उसके चचा ने एडमन अफसर के तौर पे काम करते हुए उसकी वोटर लिस्ट तरतीब दी और अपनी मर्ज़ी से 960 बंदों को निकाल के बाहर किया, और जो हकीकी मेंबरान थे और उनकी जगह जो 2 नंबर बंदे, 2 नंबर से मराद जिनके प्लाट नहीं हैं
اور وہ پتہ نہیں کس کس علاقے سے آئے اور انہوں نے آ کے ووٹ کاسٹ کیا، جس کی وجہ سے یہ الیکشن کا سارا جو سلسلہ تھا اس کا بیڑا گرک انہوں نے کیا، جس کے خلاف ہم نے پہلے بھی الیکشن سے پہلے بھی آواز بلند کی اور ہم الیکشن سے پہلے ہائی کورٹ میں پہنچ گئے۔ ہائی کورٹ نے رجسٹرار کوآپریٹو پنجاب کو یہ کہا بھی کہ پہلے 960 بندوں کا فیصلہ کریں اور ایک سپیکنگ آرڈر، تفصیلی آرڈر دیں کہ کس وجہ سے ان کو نکالا گیا، وہ وجوہات بتائیں۔ لیکن بدقسمتی سے اس پہ ایسا عمل نہ ہو سکا، تو رجسٹرار کوآپریٹو صاحب نے یہی آرڈر کیا کہ الیکشن ہونے دیں اور اس کا فیصلہ جو ہے نا رزلٹ ہم روک لیں گے، وہ جو بھی رزلٹ ہوگا الیکشن کا وہ میرے جو فیصلہ ہوگا میں اس کو کروں گا، اس کے ساتھ وہ مشروط ہوگا۔ ابھی تک ان 960 بندوں کا فیصلہ تو نہیں ہو سکا، رجسٹرار صاحب کی کورٹ میں پینڈنگ ہے، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حق سچ کی فتح ہوگی اور جو 960 بندوں کو نکالا گیا وہ ریسٹور ہوں گے اور یہ الیکشن دوبارہ ہوگا اور نئی ووٹر لسٹ ترتیب دی جائے گی۔ ہمارے ہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جو پلاٹ ہولڈر ہیں ان کو باہر نکال دیا جاتا ہے، جن کو تکلیف ہے یا جن کا یہ مسئلہ ہے، جو سٹیک ہولڈر ہیں جن کو نفع نقصان کا کچھ پتہ ہو سکتا ہے، اور نان پلاٹ ہولڈر ہیں وہ ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ عرصہ 20 سال سے ہماری سوسائٹی پہ یہ گروپ قابض ہے، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ان کا وقت قریب آ گیا ہے۔ اب انشاءاللہ یہ جلد ہی اپنے منطقی انجام کو پہنچیں گے۔ ہمیں اللہ کے گھر پورا یقین ہے، اللہ تعالیٰ ضرور انصاف کریں۔ اچھا سر، مجھے بتائیے گا کہ الیکشن سے پہلے یا الیکشن کے دوران آپ کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا ان کی طرف سے؟ جی، ہمارا مخالف گروپ ایک مافیا گروپ ہے، لینڈ مافیا ہے، اور بڑے وہ سیاسی اثر و رسوخ اور پیسے والے ہیں۔ الیکشن سے پہلے بھی انہوں نے ہمیں دھمکیاں دیں، اور سوسائٹی آفس میں میرے پاس گواہ موجود ہیں جن کے سامنے انہوں نے مجھے قتل کی دھمکیاں دیں، اور الیکشن کے بعد بھی اب ریسنٹلی مجھے انہوں نے پیغام بھیجا، ایک موٹر سائیکل سوار، 2 موٹر سائیکل سوار آئے تھے بندے، انہوں نے مجھے راستے میں روک کے یہ دھمکی دی ہے کہ اگر تم نے الیکشن کو چیلنج کیا یا نیب میں کوئی درخواست دی تو تمہارے جان کا خاتمہ کر دیں گے۔ تو یہ سلسلے تو چلتے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی موت اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے، جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں ہو سکتی، اور جو رات قبر میں نہیں ہے وہ قبر میں کوئی ڈال نہیں سکتا۔ میرا ایمان ہے اور ہر مسلمان کا یہ ایمان ہے، اللہ تعالیٰ زندگی موت ہر چیز اللہ کے اختیار میں ہے، اور یہ ظالم یا جو وقت کے فرعون ہیں انہیں میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور اب پھر کہتا ہوں کہ ان اللہ لا کل شیء قدیر، ہر چیز پر میرے اللہ کا اختیار ہے۔ کوئی جتنا بھی بڑا فرعون بن جائے اس نے ہونا غرق ہی ہے، تو ایسا کام نہ کریں کہ اپنی زندگی تو دنیا تو تباہ کر رہے ہیں، آخرت بھی تباہ کریں۔ تو یہ جو فرعونیت کا مظاہرہ کر رہے ہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کا حساب ان سے ضرور لینا ہے۔ ہمیں کوئی ڈر خوف نہیں ہے، ہم ممبران کے ساتھ تھے، ساتھ ہیں، جب تک ہمارے سانس ہیں انشاءاللہ ہم مالٹون کے لیے جنگ لڑتے رہیں۔ ماڈرٹون کی عوام کو کیا پیغام دیں گے؟ جی، میں سب سے پہلے تو مالٹون کے عوام کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے مجھ پہ اعتماد کرتے ہوئے اتنے ووٹوں سے مجھے فتح دلائی۔ میں تو اسے فتح ہی کہوں گا، اتنے زیادہ وہ مجھے ووٹ ملے ہیں، کیونکہ جو ریئل پلاٹ ہولڈر ہیں اس میں سے تقریباً 90% لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا ہے، اور میں ان کا شکر گزار ہوں، اور میں انہیں یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ ان کے حقوق کی جنگ ہم لڑتے رہیں گے، اور جہاد سمجھ کے لڑتے رہیں گے جب تک ہماری سانس ہے انشاءاللہ۔ یہ ایک وحید بٹ نہیں ہے، اب ہزاروں وحید بٹ اس مالٹون میں ہیں، اور میں نہ ہوں گا تو میرا کوئی ساتھی، کوئی نہ کوئی انشاءاللہ ان فرعونوں کے سامنے کھڑا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ اپنے انجام کو پہنچیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے مالٹون کا حامی و ناصر ہو، اور میں سب ممبران کو مبارک بھی دیتا ہوں اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، اور انشاءاللہ انہیں یہ یقین دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ ان کے حق انہیں ضرور ملے گا، اور اللہ تعالیٰ اس علاقے کے لیے بہترین فیصلے کریں گے۔